बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। सामीन कराम, आज जो मैं आप हजरात के सामने एक बेहतरीन वजीफ़ा लेके आया हूँ शादी के हवाले से। ऐसे लोग जिनकी शादी नहीं हो रही, जिनके रिश्ते नहीं आ रहे, या शादी के हवाले से किसी भी किस्म की परेशानी में मुब्तला हैं, इंशाअल्लाह इस एक अमल को करने के बाद, कुरानी अमल है, बहुत मुजर्रब अमल है, ऐसा अमल है कि इस अमल को करने के बाद जिस लड़की के रिश्ते ना आते हों, अल्लाह ताला रिश्तों का रुख उस लड़की की तरफ फेर देंगे, उसके अच्छे अच्छे रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे। ऐसी लड़कियां जिनकी शादी पर या रिश्तों पर बंदिश हो, अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से उस बंदिश को भी ख़त्म फरमा देंगे। इसके अलावा शादी के हवाले से किसी भी किस्म की परेशानी में मुब्तला हो, अल्लाह ताला उस परेशानी को दूर फरमा देंगे। चाहे लड़कियों की शादी ना हो रही हो, चाहे लड़कों की शादी ना हो रही हो, वो अपनी शादी के लिए इस अमल को सिर्फ एक मरतबा लाजमी करें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से, बहुत मुजर्रब अमल है, ऐसे लोग जिनकी शादी नहीं हो रही थी कि अल्लाह ताला ने उनके अच्छे रिश्ते भी कर दिए और शादी भी कर दी। सामीन कराम, मैं आपको लाजमी मशवरा दूंगा कि इस अमल को लाजमी करें, इस अमल को ज़ाया ना होने दें। एक मरतबा सुनकर इतना टाइम ज़ाया कर कर आप आते हैं, टाइम निकालते हैं, वीडियो देखते हैं, उसके बाद अमल सुनकर जब आप चले जाते हैं, वजीफ़ा नहीं करते, कोई फ़ायदा नहीं होता। इतना आप टाइम देते हैं, इसको कीमती बनाएं। इस वीडियो में आप आए हैं, यहाँ पर अगर आप आए हैं कुछ हासिल करने ही आए हैं, तो इस तरह ना जाएं कि कुछ आपने हासिल किया और बाद में उस पर अमल नहीं किया, कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ, वैसे ही टाइम ज़ाया हो गया। इस तरह ना करें। अगर आप आए हैं तो आप इस वीडियो को और इस वजीफ़े को समझ कर इस वजीफ़े पर लाजमी अमल करें। बहुत मुजर्रब अमल है, लड़कियां भी कर सकती हैं, लड़के भी कर सकते हैं। अगर ऐसी लड़की जो अकेली नहीं कर सकती, वो अपने साथ किसी को मिलाकर अगर ये वजीफ़ा करना चाहे तब भी कर सकते हैं। बहुत मुजर्रब अमल है। कुरान मजीद की एक सूरत है, उसको आपने चंद तादाद के मुताबिक, बल्कि चंद दिन पढ़ना है, चंद तादाद नहीं पढ़ना। सिर्फ एक मरतबा आपने उस सूरत को पढ़ना है, लेकिन आपने चंद दिन उस सूरत को पढ़ना है। इंतहाई यकीन के साथ पढ़ें, अल्लाह पर कामिल और मजबूत यकीन के साथ पढ़ें। जितना आपका यकीन कामिल होगा, अल्लाह ताला उतना जल्द इस वजीफ़े का असर दिखाएंगे। आपने इस अमल को शुरू करने से पहले अल्लाह पर कामिल और मजबूत यकीन कर लेना है। जितना आपका यकीन मजबूत होगा, यकीन जाने अल्लाह ताला उतना जल्द इस वजीफ़े का असर दिखाएगा। लेकिन शर्त यह है कि आपका यकीन मजबूत हो। आपने इस अमल को शुरू करने से पहले आपने मायूसी का शिकार नहीं होना। आपने अपने ख्याल, अपने जहन में ये बात नहीं लेके आनी कि इसका अमल होगा या नहीं होगा, इसका फ़ायदा होगा या नहीं होगा। अगर आपने इस अमल को करने से पहले ये सोच लिया, तो फिर आपको इस वजीफ़े का फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए आप जब इस अमल को शुरू करने लगे, आपका मायूसी का शिकार ना हो, बल्कि आपका पुख्ता यकीन हो कि इस अमल की बरकत से ही अल्लाह ताला मेरी शादी के हवाले से ये मसला हल फरमा देंगे, मेरे रिश्तों का इंतज़ाम फरमा देंगे, शादी का इंतज़ाम फरमा देंगे। 100% अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से मेरी शादी के हवाले से इस परेशानी को दूर फरमा देंगे। ये आपका यकीन हो, मजबूत आपका यकीन हो, कामिल आपका यकीन हो। जितना मजबूत यकीन होगा, अल्लाह ताला उतना जल्द इस वजीफ़े में असर भी रखेंगे और आपको बहुत जल्द खुशखबरी भी अता फरमाएंगे। लिहाजा आपने यकीन, यानी इस वजीफ़े को करने से पहले आपने यकीन मजबूत रखना है। दूसरा, आपने जब आप इस अमल को करें, तो आपने इस अमल को करने से पहले जो आपका मकसद है शादी के हवाले से, चाहे जो भी मकसद है, उसकी आपने नीयत कर लेनी है कि इस मकसद के लिए मैं ये अमल कर रहा हूँ या कर रही हूँ। जैसे मैंने पहले बताया, लड़कियाँ भी अपनी शादी के लिए कर सकती हैं, लड़के भी कर सकते हैं। अगर कोई इस अमल को अपनी शादी के लिए कर रहा है या कर रही है, वो अकेली नहीं कर सकती, तो अपने साथ कुछ लोगों को मिलाकर, अपने भाई, अपनी बहन या किसी को, या अपनी अम्मी को, किसी को भी अपने साथ मिलकर ये वजीफ़ा करना चाहें तब भी कर सकते हैं। बहुत आसान वजीफ़ा है और इस अमल की बरकत से जो आप चाहेंगे शादी के हवाले से, अल्लाह ताला उसको आपके कदमों में रख देंगे। जो आपकी मुराद होगी, अल्लाह ताला उसको पूरा फरमा देंगे। जो आपकी चाहत होगी, अल्लाह ताला उस चाहत को पूरा फरमा देंगे शादी के हवाले से। लेकिन शर्त यह है कि आपने इस अमल को करने से पहले जो आपकी शादी के हवाले से मकसद है, उसकी आपने नीयत कर लेनी है। अल्लाह पर कामिल और मजबूत यकीन करना है।
اور جب آپ اس عمل کو کریں آپ کی توجہ اللہ کی طرف ہو، دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے جو آپ کا مقصد ہے اس کو مانگے، اور آپ نے اس عمل کے دوران چاہے آپ اکیلے کر رہے ہیں، چاہے آپ کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر 2 3 4 لوگ مل کر یہ وظیفہ کر رہے ہیں، جو بھی یعنی اس عمل کو کر رہے ہیں، خاموشی کے ساتھ وظیفے کے دوران آپ نے بولنا نہیں ہے، اور سب کا ذہن میں یہ بات ہو کہ اس عمل کو اس لیے کر رہے ہیں، چاہے 2 بندے کر رہے ہیں اس وظیفے کو، چاہے 3 کر رہے ہیں، چاہے ایک لڑکی اکیلے کر رہی ہے، اس عمل کو کرتے وقت سب کا یا ایک جو کر رہی ہے ان کے ذہن میں یہ بات ہو کہ یہ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ میری شادی کا یہ مسئلہ حل ہو جائے۔ مثال کے طور پر آپ کے رشتے نہیں آ رہے تو آپ اس کو کرتے ہوئے آپ کے ذہن میں یہ بات ہو کہ ہم اس لیے کر رہے ہیں تاکہ ہمارے رشتے آنا شروع ہو جائے، یا شادی کے حوالے سے جو بھی مقصد ہو اس کو اپنی نیت میں بٹھا لینا ہے اور آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ عمل کا جو طریقہ ہے بہت آسان طریقہ ہے، جو بھی آپ عمل کریں، چاہے ایک بندہ کرے، ایک بندی کرے، یا چند بندے مل کر کریں، وہ اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے نیت کر لیں، کامل اور مضبوط یقین کر لیں، اور آپ اس مقصد کو جو آپ کا مقصد ہے اس کی نیت کر لیں، اور آپ نے اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے وضو کرنا ہے، اور وضو کرنے کے بعد آپ جب اس عمل کو شروع کرنے لگیں تو اس عمل کو شروع کرنے سے لے کر آخر تک جب دعا ہو جائے اس کے بعد بولنا ہے۔ جب آپ کا عمل شروع ہو جائے تب سے لے کر آپ نے آخر تک وظیفے کے دوران بات نہیں کرنی کسی سے، خاموشی کے ساتھ وظیفہ کرنا ہے۔ اگر 2 بندے مل کے کریں گے تو میرے خیال سے 10 سے 15 منٹ لگیں گے، اگر ایک کرے گا تو زیادہ سے زیادہ میرے خیال سے 20 منٹ لگ جائیں گے۔ لیکن آپ نے اس عمل کو، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس عمل کو کرتے ہوئے بولنا نہیں ہے، خاموشی کے ساتھ کرنا ہے، اور دوسرا اس عمل کو کرتے ہوئے کچھ کھانا پینا بھی نہیں ہے، خاموشی کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اس عمل کو کریں۔ اور یہ عمل جو سا ہے قرآن مجید کی ایک سورت ہے، سورت نوٹ کر لیں، یہ سورت آپ کو 16ویں سپارے میں مل جائے گی، سورت کا نام سورت طٰہٰ ہے، اور آپ نے اس سورت کو صرف 1 مرتبہ پڑھنا ہے دن میں، اور آپ نے 21 دن یہ عمل کرنا ہے، اور 21 دن آپ نے یعنی ان 21 دنوں کے دوران آپ نے 5 وقت کی نماز بھی پڑھنی ہے، اور دن میں کسی بھی وقت آپ سورت طٰہٰ کو 1 مرتبہ پڑھیں، چاہے ایک بندہ جس کی شادی نہیں ہو رہی وہ اکیلا پڑھے، چاہے چند لوگ مل کر اس سورت کو پڑھ لیں، چاہے 2 مل کر پڑھیں، چاہے 3 مل کر پڑھیں۔ ایسی لڑکی جس کی شادی نہیں ہو رہی وہ اکیلے بھی پڑھ سکتی ہے، وہ اپنے ساتھ اپنی والدہ کو ملا کر وہ دونوں پڑھ سکتی ہیں، یا ایسی لڑکی جس کی شادی نہیں ہو رہی اس کی 1 2 بہنیں ہیں، اپنے بہنوں کو اپنے ساتھ بٹھا کر تینوں یہ وظیفہ کرنا چاہیں، یعنی تینوں سورت طٰہٰ کو پڑھنا چاہے، ڈیوائیڈ کر لے کہ پہلے 3 رکوع یہ پڑھے گی، 3 رکوع یہ پڑھے گی، 3 رکوع یہ پڑھے گی، تو اس طرح اگر آپ تینوں مل کر بھی پڑھنا چاہیں تب بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر ایک لڑکی پڑھنا چاہے تب بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے اس عمل کے دوران یعنی اس سورت کو پڑھتے ہوئے بات کی تو اس وظیفے کا اثر نہیں رہے گا، اس لیے آپ نے اس وظیفے کو کرتے ہوئے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اس عمل کو کرنا ہے، بات نہیں کرنی، وظیفے کو کرتے ہوئے کچھ چیز کھانی نہیں، کوئی چیز پینی نہیں، اور آپ نے اس عمل کو جب کرنا ہے، اس عمل کو مکمل کرنے کے بعد دعا کرنی ہے، اور ٹوٹل آپ نے 21 دن یہ عمل کرنا ہے، اور آپ نے اس عمل کو یعنی دن کے کسی بھی یعنی سورۃ طٰہٰ کا جو عمل ہے اس کو آپ نے دن کے کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، ظہر کے بعد کر سکتے ہیں، عصر کے بعد، مغرب کے بعد، فجر کے بعد، جب آپ کو ٹائم ملے آپ کر سکتے ہیں دن کے کسی بھی وقت۔ اور جس کی شادی نہیں ہو رہی وہ 21 دن یعنی ان عمل کے دوران، چاہے جو اس کے ساتھ مل رہے ہیں وہ نہ، ان کے اپنا مسئلہ ہے، لیکن جس کی شادی نہیں ہو رہی وہ اس 21 دن 5 وقت کی نماز لازمی پڑھے، اور 5 وقت کی نماز بھی پڑھیں، اور ساتھ میں تہجد کی نماز پڑھے۔ 5 وقت کی نماز کے بعد اپنے مقصد کے لیے دعا کرے کہ ان کی شادی ہو جائے، رشتہ آ جائے، شادی کے حوالے سے جو بھی پریشانی اس کے لیے دعا کرے، اور ان 21 دنوں میں تہجد کی نماز بھی وہ لازمی پڑھے جس کے لیے یہ وظیفہ کیا جا رہا ہے۔ بس اتنا کام کرنا ہے، انشاءاللہ جو میں نے بتایا اس پر آپ عمل کر لیں گے، انشاءاللہ 21 دن کے اندر ہی آپ کا رشتہ آ جائے گا، اور ہاں بھی ہو جائے گی، اور انشاءاللہ ایک معیاری رشتہ، ایک بہترین رشتہ، اور ایک خاندانی رشتہ آئے گا۔ انشاءاللہ اس عمل کو کریں، اور انشاءاللہ اس عمل کو کرنے سے برکت سے آپ بعد میں مجھے دعائیں دیں گے انشاءاللہ۔ بہت مجرب عمل ہے، بہت فائدہ مند عمل ہے، اس عمل کو خود بھی کریں، اور ایسے لوگ جن کی شادی نہیں ہو رہی ان کو بھی یہ عمل بتائیں تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو جائیں۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔